एपिसोड 13। नौरीन का हाथ एकदम अपने बुर्के की तरफ गया। ये कौन आ गया? उसने पुरखौफ सरगोशी में कहा और मुंह दूसरी तरफ फेर के बैठ गई। मैंने खुद को संभाला और एसी स्लीपर के मुसाफिर की रौनक के साथ हुर्रा कर पूछा, कौन है? टिकट चेकर। बाहर से मुअद्दिबाना जवाब मिला। अच्छा, 1 मिनट ठहरो। मैंने नौरीन को इशारे से समझाया कि फिक्र और परेशानी की कोई बात नहीं और दरवाजा खोल के बड़ी बड़ी मूंछों वाले लंबे चौड़े गोल मटोल टिकट चाकर को देखा। मलिक अब्दुल कय्यूम साहब। टिकट चाकर ने मायने खेज मुस्कुराहट के साथ सवाल किया, तुमको कोई शक है? मैंने बेहतर समझा कि यह सवाल एक दोस्ताना मुस्कुराहट के साथ किया जाए। नहीं सर, वो तो मुझे फकीर बख्श उस कुली ने बता दिया था। मैं सिर्फ ये कहने आया था कि आप तसल्ली रखें, मेरी ड्यूटी रात को खत्म हो जाएगी खानपुर पर। उधर से दूसरा कंडक्टर गार्ड आएगा, मैं उसे बता दूंगा। मैंने वर्दी की जेब के ऊपर लिखा हुआ उसका नाम पढ़ा, हबीबुल्लाह। तुम्हारी वजह से हमें यह आराम मिला। और जेब से 1000 का नोट निकालकर उसकी जेब में ठूस दिया। उसने रस्मी आर्जी और तकल्लुफ से कहा, थैंक यू सर। एन उस वक्त जब मैं कैबिन से बाहर 2.5 फुट चौड़े कॉरिडोर पर था, मैंने सामने वाले आखिरी हिस्से का दरवाजा खुलता देखा। दोनों पीछे वाली बोगी से गुजर के ही यहां तक आए थे और अगर मैं कैबिन के अंदर होता तो शायद वो कॉरिडोर से सीधे गुजर जाते। उनके लिए यह मुश्किल होता कि वो हर कैबिन के बंद दरवाजे पर दस्तक देकर अंदर झांक सकें। उन दोनों की सूरत मैंने रोहड़ी पर देखी थी जब वो मेरे सामने से गुजर के हुजूम में गुम हो गए थे। यहां कोई हुजूम नहीं था। मैंने खुद का दिफाई अंदाज में खुद को टिकट चेकर के पीछे छुपाने की कोशिश की और उसके कंधों पर हाथ रख के घूम गया। एन उस वक्त वो मेरे सामने से गुजरे। एक ने गाली देके कहा, वो आखिर कहां चला गया? है वो इसी गाड़ी में वैसे? दूसरे ने बैठी हुई आवाज में जवाब दिया, हम तो नादिर शाह को बता भी चुके हैं, वो हमें जिंदा नहीं छोड़ेगा। टिकट चेकर को मेरी हरकत ने खासा हैरान किया था। किसी वजह के बगैर मैं उससे तकरीबन चिमटा हुआ था और उसके शाने पर से झांककर उन दोनों को देख रहा था जो सीधे गुजर गए थे। ये आप क्या कर रहे हैं सर? वो कुछ नहीं, दरअसल मुझे ब्लड प्रेशर है, चक्कर सा आ गया था। मैंने उससे अलग होकर कहा और गार्ड को छोड़ दिया। उसके आगे जाते ही मैंने पलट के कैबिन का दरवाजा बंद किया, लेकिन गैर इरादी तौर पर मेरी नजर दोबारा कॉरिडोर के आखिरी हिस्से तक गई। मेरा ख्याल था कि अब तक वो दूसरी बोगी में पहुंच चुके होंगे, मगर वो वापस आ रहे थे। उन दोनों ने कोई चक्कर चला के डाइनिंग कार के वेटर्स की वर्दी हासिल कर ली थी। इस तरह उन्हें पूरी ट्रेन में बिला रोक टोक हर जगह जाने का इख्तियार हासिल हो गया था, मगर वो मेरी आंखों में धूल नहीं झोंक सकते थे। मैंने उन्हें पहचान लिया था और मेरे दिमाग में अपने दिफा के तमाम जारहाना इक़दाम सोचने की मशीन चल पड़ी थी। वो दोनों पेशेवर कातिल थे और इसमें शक की कोई बात नहीं थी कि नादिर शाह ने उन्हें मेरे कत्ल का मुआवजा पेशगी अदा कर दिया होगा और उन्हें यह इत्मीनान भी दिला दिया होगा कि इस केस में कत्ल कोई जुर्म नहीं होगा। उनका असल काम मुझे तलाश करने का होगा। उसके बाद वो बेखौफ होकर मुझे सबके सामने भी गोली मार दे तो ये कोई जुर्म शुमार नहीं होगा। नादिर शाह खुद अपने इलाके की पुलिस के अफसर आला को बुला के एक मफरूर मुजरिम की लाश का तोहफा पेश करेगा कि अब तुम्हारी मर्जी है, इस कारनामे पर अपने जिस मातहत को चाहो तरक्की के लिए नामजद कर दो। पुलिस वाले खुद अपनी कारकर्दगी की एक रिपोर्ट मीडिया के सामने पेश कर देंगे कि हमने किस तरह मुजरिम का सुराग लगाया, कैसे उसका ताक़ुब किया, कैसे उसने गिरफ्तारी से बचने के लिए पुलिस पार्टी का मुकाबला किया, पुलिस ने कितनी बहादुरी से उसे महसूर किया और बिला आखिर वो मारा गया। इस मुकाबले में चंद पुलिस वाले भी जख्मी हुए जो अस्पताल में जेर इलाज है। इंचार्ज के लिए तरक्की और बाकी सबके लिए सनद कारकर्दगी और इनाम की सिफारिश की गई है वगैरह वगैरह। मुझे अंदाजा था कि यहाँ वो हर बोगी का दरवाजा खुलवा के अंदर नहीं झांक सकते, चुनाचे उन्होंने बड़ी चालाकी से काम लिया था। वो उस वक्त हर कैबिन के अंदर निगाह डाल लेते थे जब टिकट चेकर दस्तक देकर दरवाजा खुलवाता था। डाइनिंग कार के वेटर की वर्दी में ये उनका फर्ज था कि हर मौजूद मुसाफिर से चाय खाने के लिए पूछे। टिकट चेकर को क्या एतराज हो सकता था? वो तो नजर उठा के उनकी सूरत भी नहीं देखता होगा। बज़ाहिर ऐसा नजर आता था कि मैं बर वक्त टिकट चेकर के पीछे खुद को छुपाने में कामयाब रहा था और वो कैबिन में बुर्कापोश नौरीन को देखकर मुतमईन हो गए थे कि उनका शिकार यहाँ नहीं हो सकता। मुझे यकीन था कि एसी स्लीपर वाली बोगी में मेरी गैर मौजूदगी साबित होने के बाद वो आगे चले गए होंगे। मैंने दरवाजे को थोड़ा सा खोल के कॉरिडोर में झांका तो मेरा सर खुद ब खुद अंदर आ गया। मैंने आहिस्ते से दरवाजा बंद किया ताकि आवाज उन्हें मुतवज्जो ना करे। उनमें से एक दाएं तरफ वाले गेट में खड़ा चलती ट्रेन से बाहर का नजारा करने में मसरूफ था तो दूसरा कॉरिडोर के बाएं जानिब वाले गेट पर पोजीशन संभाले खड़ा था। आहिस्ता आहिस्ता मेरा शक भी यकीन में बदल रहा था कि हो ना हो उन्होंने मेरी सूरत की झलक देख ली थी, मगर वो अच्छे एक्टर थे और उन्हें कोई जल्दी भी ना थी। वो नहीं चाहते थे कि मुझे खबरदार होने का मौका मिले। शायद उनके और मेरे दिमाग की सोच रेलवे की लाइन की तरह मुतवाज़िन खुतूत पर चल रही थी। उन्होंने भी सोचा होगा कि मेरी जगह वो होते तो क्या करते।
کیا وہ عوام کی بھیڑ میں رہتے یا خواص کی طرح اپنی خلوت میں؟ اور جواب وہی آیا ہوگا جو میرے ذہن میں تھا۔ خوش قسمت جواری کی طرح انہوں نے تیزگام کی 22 بوگیاں چھوڑ کے صرف ایک پر داؤ لگایا تھا اور بازی جیت لی تھی، لیکن بازی ابھی تمام نہیں ہوئی تھی، ہار جیت کا فیصلہ ہونا بھی باقی تھا۔ آہستہ آہستہ میرے ذہن میں اپنے دفاع کے لیے خطرناک جارحانہ منصوبہ جنم لے رہا تھا۔ فرار کے سارے راستے بند تھے، چنانچہ مرو یا مار دو کی حکمت عملی اپنانے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ نورین بہت دیر سے میری صورت کے تغیرات کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے میرا بازو ہلا کے کہا، خاور کیا بات ہے؟ میں چونکا، کیا بات ہے؟ تم کچھ پریشان ہو؟ ہاں، میں نے تمہیں آواز دی تھی، تم نے سنی نہیں۔ پریشان میں نہیں، تم ہو۔ اس ٹکٹ چیکر نے کچھ کہا تھا تم سے؟ کہیں وہ بلیک میل کر کے تم سے مزید پیسے اٹنے کے چکر میں تو نہیں تھا؟ اگر ایسا ہے تو پلیز شٹ اپ نورین، ایسی کوئی بات نہیں، وہ تو کب کا چلا گیا۔ پھر کیا پریشانی ہے؟ مجھے نہیں بتاؤ گے؟ ہر بات بتانے کی نہیں ہوتی، مجھے اپنا یہ برقع دو۔ اس نے برقع پیچھے چھپا لیا۔ برقعے کی کیا ضرورت پڑ گئی تمہیں؟ آخر کرنا کیا چاہتے ہو تم؟ یہ بحث کا موقع نہیں ہے، ادھر لاؤ برقع، مجھے معلوم ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں، مجھے بھی حق حاصل ہے یہ جاننے کا۔ اوف، تمہیں بھی معلوم ہو جائے گا، لیکن ابھی وقت نہیں ہے بے وقوف۔ آخر ایسی کیا آفت آ رہی ہے؟ اور خطرے کی کوئی بات ہے تو تم مجھے کیوں نہیں بتا رہے ہو؟ نورین، میرا تعاقب کرنے والے وہ دشمن جن کو میں نے روہڑی کے پلیٹ فارم پر دیکھا تھا اب اسی بوگی میں موجود ہیں۔ وہ باہر کے دونوں دروازوں پر ویٹر کی وردی پہنے کھڑے ہیں۔ مجھے اس میں ذرا شک نہیں کہ وہ مسلح بھی ہوں گے اور موقع ملتے ہی مجھے گولی مار کے نکل جائیں گے۔ تم میری لاش پر روتی رہ جاؤ گی۔ خدا کے لیے ایسی باتیں مت کرو۔ وہ تقریباً مجھ سے چمٹ کے بولی۔ میں نے اس کے شانوں پر ہاتھ رکھ کر اسے دور کیا۔ دیکھو، انسان کی عقل سے بڑا کوئی بھی اسلحہ ایجاد نہیں ہوا اب تک۔ لاؤ، یہ برقع مجھے دے دو۔ وہ مناسب موقع کے انتظار میں نظر آتے ہیں۔ یہاں بیٹھ کے انہیں موقع فراہم کرنے سے بہتر ہے کہ میں موقع سے فائدہ اٹھا لوں۔ تم دروازہ بند کر لو، وہ کچھ دیر بعد دستک دیں گے۔ دروازہ مت کھولنا، ڈرنا نہیں۔ وہ تم سے میرے بارے میں کوئی سوال کریں تو تم اعتماد سے بات کرنا، بتا دینا کہ یہاں صرف تم ہو اور تمہاری والدہ۔ وہ یقین نہیں کریں گے۔ نہ کرے یقین، لیکن زبردستی دروازہ بھی نہیں کھلوا سکتے۔ وہ شریف آدمی نہیں ہے۔ دھمکی دیں تو جواب میں ان کو ایسی زنانہ گالیاں دینا کہ انہیں نانی یاد آ جائے، کہنا کہ میں زنجیر کھینچ لوں گی، رائٹ؟ خاور، یہ سب تو ٹھیک ہے لیکن… نورین نے مجھے پکڑنے کی کوشش کی، لیکن میں اس کا ہاتھ جھٹک کے تیزی سے باہر نکل گیا۔ بوگی کے کوریڈور میں بائیں دروازے پر کھڑے ہوئے شخص نے مجھے پہلے دیکھا۔ اس کا اصل نام تو کچھ اور تھا، لیکن جرائم کی دنیا میں وہ نازی کہلاتا تھا۔ اس کے ماضی کے بارے میں شاید کوئی کچھ بھی نہیں جانتا تھا اور جاننا چاہتا بھی نہیں تھا۔ وہ سب آج کے حقائق سے سروکار رکھتے تھے۔ کون کیا کرتا ہے اور کیا کر سکتا ہے، کب تک کر سکتا ہے، یہی اہمیت رکھتا ہے۔ دوسرے گیٹ پر آلو کھڑا تھا۔ اس کا نام علاؤالدین تھا اور وہ نادر شاہ کا معتمد خاص سمجھا جاتا تھا، بالکل اسی طرح جیسے اس سے پہلے کوئی ہوگا اور اس سے بھی پہلے کوئی۔ میں نے اپنی چال کو ایک بوڑھی عورت کی طرح بنایا۔ میں بہت جھک کے اور پیر گھسیٹ کے چلتا رہا۔ اس سے ایک فائدہ یہ ہوا کہ برقعے نے میرے پیروں کو پوری طرح چھپائے رکھا، ورنہ وہ شرعی حد کے مطابق ٹخنوں سے اوپر ختم ہو جاتا تھا۔ آہستہ آہستہ چلتا ہوا میں کوریڈور کے آخری حصے میں جا پہنچا۔ وہ میرے دائیں ہاتھ پر کھڑا تھا۔ میں بائیں طرف باتھ روم میں گھس گیا۔ مجھے یقین تھا کہ اتنی دیر میں وہ دونوں پوری طرح مطمئن ہو چکے ہیں کہ کیبن میں اب صرف چودھری فرید الدین ہوگا۔ جو عورت اس کے ساتھ تھی وہ تو باتھ روم میں ہے۔ میں نے برقع اتار کے باتھ روم میں چھوڑا اور دروازے کو آہستہ سے کھول کے جھانکا۔ ان میں سے ایک باہر ہی کھڑا تھا اور کیبن کا دروازہ کھلوانے کی ذمہ داری شاید اس نے اپنے ماتحت نازی کو سونپ دی تھی۔ اس کے نزدیک دروازہ کھلوانے کے بعد سائلنسر لگے ریوالور سے ایک فائر کر کے چودھری فرید الدین کو واصلہ جہنم کرنا کوئی مشکل کام نہ تھا۔ اسے بالکل خبر نہ ہوئی اور میں نے پیچھے سے دبے پاؤں آ کے ایک ہاتھ اس کے منہ پہ رکھا اور دوسرے سے خود آلو کو پیچھے کھینچ لیا۔ نازی اس وقت کیبن کا دروازہ کھلوانے کے لیے نورین سے مذاکرات میں مصروف تھا اور اس کا چہرہ یقیناً دوسری طرف تھا، ورنہ وہ دیکھ لیتا کہ پاس نے جھپٹا مار کے کس طرح بے خبری میں شکار کو زیادہ بوچا ہے۔ میں آلو کو کھینچ کر باتھ روم میں لے گیا۔ جسمانی طور پر وہ میرا ہمسر نہ تھا، چنانچہ اس کی مزاحمت رائے گا گئی۔ میں نے بڑی بے رحم قوت سے اس کا سر واش روم کے کموڈ پہ کئی بار دے مارا، لیکن اس کے حلق سے آواز نہ نکلنے دی۔ جلدی وہ ڈھیلا پڑ گیا۔ میں نے اسے چھوڑا تو وہ باتھ روم کے فرش پر منہ کے بل ڈھیر ہو گیا۔ وہاں ایسی کوئی چیز بھی دستیاب نہ تھی جس سے میں اسے باندھ کے ڈال سکتا۔ اس کی قمیض پھاڑ کے شاید میں اسے حرکت کے اور آواز نکالنے کے قابل بنا سکتا تھا، مگر اس کے لیے وقت نہ تھا۔ میں نے سب سے پہلے اس کی تلاشی لی اور یہ اندازہ کیا کہ شاید ابھی چند منٹ تک وہ ایسے بے سود پڑا رہے گا۔ اس کی ناک سے خون بھی بہہ رہا تھا۔ جس چیز کی مجھے تلاش تھی وہ فوراً ہی میرے ہاتھ میں آ گئی۔ یہ 4.5 والا ریوالور تھا جو عموماً پولیس استعمال کرتی ہے۔
बाथरूम का दरवाजा बंद करके मैं दबे पांव कॉरिडोर में आया। तेज गाम पूरी रफ्तार से दौड़ रही थी और कॉरिडोर में सन्नाटा था। मुझे नाजी कहीं नजर न आया तो मेरे बदन में खौफ की सर्द लहर दौड़ गई। क्या वो किसी तरह कैबिन का दरवाजा खुलवाने में कामयाब रहा था? नौरीन ने मेरे समझाने के बावजूद ही गलती की थी। अपने कैबिन के दरवाजे पर पहुंच के मैंने नौरीन के चिल्लाने की आवाज सुनी। नाजी ने गाली देकर कहा, बकती है तू, वो तेरे साथ था। नौरीन चिल्लाई, मैं जंजीर खींचती हूं, मैं तेरा गला घोट दूंगा किराए की कुतिया। मैं एकदम कैबिन में दाखिल होकर बुरके से बाहर आ गया। रिवॉल्वर मेरे हाथ में था और उसका रुख नाजी के सर की तरफ था। हिलना मत, वरना तुम्हारे सर में सुराख हो जाएगा। मैंने कहा था ना कि दरवाजा मत खोलना। नौरीन कांपते हुए बोली, इसने बाहर से चाबी लगा के दरवाजा खोल लिया और अंदर आ गया। मैंने नाजी से कहा, रिवॉल्वर नीचे गिरा दो, हाथ से छोड़ दो। हाथ ऊपर उठाया तो ट्रिगर पर मेरी उंगली दब जाएगी। उसने हुक्म की तामील की। नौरीन ने बदहवास होने के बावजूद इतनी हिम्मत और अकल से काम लिया कि आगे बढ़ के रिवॉल्वर उठा लिया। नाजी पलक झपकाए बगैर मुझे देखता रहा। तुम आलू से नहीं बच सकते। आलू गया जहन्नुम में अपने अमाल का हिसाब देने के लिए। उसकी फिक्र मत करो, ये रिवॉल्वर उसी का है। नाजी ने बेयकीनी से रिवॉल्वर को घूरा। क्या सबूत है तुम्हारे पास? मैंने हाथ घुमा के रिवॉल्वर उसके सर पे दे मारा। सबूत के बच्चे, मैं तुझे एक मौका दे रहा हूं, वरना तेरी लाश को चलती गाड़ी से बाहर फेंकना मेरे लिए ज्यादा आसान था। सब अपने अपने कैबिन में सोए पड़े हैं। साइलेंसर वाले रिवॉल्वर के फायर की आवाज तो दिन में भी बाहर ना जाती। उसका चेहरा मौत के खौफ से पीला पड़ गया। देखो, मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूं, मुझे तो हुक्म मिला था, इसीलिए तुम्हें ये रियायत मिल रही है। आलू की लाश तो मीलों पीछे पड़ी होगी। देखो, इस वक्त गाड़ी की रफ्तार कुछ कम हो गई है, शायद कोई स्टेशन आने वाला है। खामोशी से बाहर चलो और गाड़ी से छलांग लगा दो। चलती गाड़ी से? आवाज मत निकालना, चांस नहीं लेना तो फिर मरने के लिए तैयार हो जाओ। जिंदा रहने के लिए जुआरी बनना मंजूर नहीं तो तेरी मर्जी। वो तेजी से बाहर निकल के दरवाजे तक गया और चलती गाड़ी से कूद के गायब हो गया। मैं उसके पीछे दौड़ा था, मगर मेरा मकसद कुछ और था। मुझे डर था कि वो किसी दूसरे कैबिन में ना घुस जाए या कॉरिडोर में शोर ना मचा दे कि उसे कत्ल किया जा रहा है। गालिबन उसे मेरे अज़ाइम की पुख्तगी का यकीन आ चुका था कि मैं उसे किसी सूरत में जिंदा नहीं छोड़ूंगा और कोई गलत हरकत करके वो मेरी दी हुई रियायत से भी महरूम हो जाएगा। गाड़ी से कूद के उसके बच जाने के इम्कानात कम थे, मगर थे। उसकी हड्डी पसली टूट जाती मगर वो जिंदा रहता, या कोई मुअज्जा रूनुमा हो जाता कि उसे मामूली खराशें आती और वो सही सालिम उठ खड़ा होता, या शायद उसके दिमाग ने काम करना छोड़ दिया था और उसने किसी मायूस जुआरी की तरह जिंदगी को दांव पे लगा दिया था। नौरीन को मैंने कैबिन के दरवाजे से सर निकालकर झांकते देखा और अंगूठा खड़ा करके मुस्कुरा दिया। ये इशारा था कि मैं जीत गया, फतेहमंद रहा। नौरीन मेरे इशारे पर अंदर गायब हो गई तो मैंने बाथरूम का रुख किया। मेरा दूसरा दुश्मन अभी वहीं उल्टा पड़ा था जहां मैंने उसे छोड़ा था। इस दरमियान में कोई बाथरूम इस्तेमाल करने नहीं आया था। एक बात मुझे अजीब लगी कि खाने का वक्त था और कोई वेटर खाना गर्म की आवाज लगाता नहीं आया था। हालांकि हर ट्रेन में वो रात पड़ते ही चक्कर लगाना शुरू कर देते हैं और रात 10-11 बजे तक अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते रहते हैं। कुछ मुसाफिर खाना सरे शाम खाते हैं तो कुछ देर से। एसी स्लीपर वाले तो उनके वीआईपी ग्राहक होते हैं। इस सवाल का जवाब फौरन ही मेरी समझ में आ गया। शायद इस बोगी में चाय खाना फराहम करने वाले वही थे जिनसे आलू और नाजी ने वर्दी छीनी होगी। ये तो हो ही नहीं सकता कि उन्होंने वेटर से आर्जी इस्तेमाल के लिए वर्दी मांगी हो। उन्होंने खुशी खुशी अपनी वर्दी उतार के दे दी हो और खुद उनके कपड़े पहनकर बैठ गए हों। साफ जाहिर था कि उन्होंने ये वर्दी गन पॉइंट पर छीनी थी। ट्रेन में यह काम आसान नहीं था। वो किसी को नॉकआउट करते तो फिर कहाँ ले जाकर अपने कपड़े उतारते और खुद उसकी वर्दी पहनते। चलती ट्रेन में यह काम ना किसी बोगी में किया जा सकता था जो सब फुल थी और ना कॉरिडोर में जहां से हर वक्त लोग गुजरते रहते थे। समझ में आने वाली बात यह थी कि उन्होंने अचानक रिवॉल्वर की मदद से किसी वेटर को नॉकआउट किया और वॉशरूम में ले जाकर उसकी वर्दी उतार दी। अपनी वर्दी उसे पहनाना जरूरी नहीं था, लेकिन ये खतरनाक काम था। आखिर एक वेटर कितनी देर तक बाथरूम में पड़ा रह सकता था? वो खुद होश में आ जाता या कोई मुसाफिर उसे देख लेता तो शोर मचाता, जंजीर खींच के गाड़ी रोकता और गार्ड या पुलिस को बताता कि बाथरूम में कोई पड़ा है, बेहोश है या मर गया है। नहीं, मेरे कत्ल पर मामूर दोनों लोग पेशावर थे। वो ऐसी हिमाकत के मुर्तकिब नहीं हो सकते थे। उन्होंने आसान काम किया होगा। दोनों वेटर्स को नॉकआउट करके उनकी वर्दी उतारी होगी और अपने कपड़ों के बंडल की तरह उन्हें भी चलती ट्रेन से बाहर फेंक दिया होगा। यही वजह थी कि कोई वेटर गरम खाने की सदा लगाता इधर नहीं आया था। एक को मैंने बाहर कूदने पर मजबूर कर दिया था, दूसरा यहाँ मेरे सामने बेहोश पड़ा था। मुझसे पहले यही सलूक उन दोनों ने डाइनिंग कार के दोनों वेटर्स के साथ भी किया होगा। रात का अंधेरा छटेगा
تو روہڑی خانپور کے درمیان تھوڑے تھوڑے فاصلے پر ریلوے ٹریک کے ساتھ 3 لاشیں ملیں گی۔ ممکن ہے اپنی خوش قسمتی سے نازی صرف زخمی ہو، زیادہ امکان یہی تھا کہ اس تیز رفتاری سے دوڑتی تیزگام سے کود کے زمین پہ قدم جمانا اس کے لیے ناممکن ثابت ہوا ہوگا۔ وہ بھی لڑکتا گیا ہوگا اور اس کے جسم کا جوڑ کھل گیا ہوگا۔ اگر ڈائننگ کار کے 2 ویٹر قتل ہوئے تھے تو ایک کے قاتل کو بھی قضا لے گئی تھی، دوسرا یہاں میرے سامنے پڑا تھا۔ کہیں زیادہ اور آسان تو بہتر یہ ہوگا کہ میں آلو کو گرفتار کرا دوں۔ وہ آلو کو لے جائیں گے تو سنسنی خیز انکشافات کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ پہلے ڈائننگ کار والے اسے اپنا ملازم تسلیم کرنے سے انکار کریں گے۔ معلوم نہیں یہ کون ہے جس نے ویٹر کی وردی پہنی ہے۔ پھر معلوم ہوگا کہ 2 ویٹر غائب ہیں۔ صبح نازی کی لاش ملے گی تو تینوں قتل آلو کے کھاتے میں ڈالے جائیں گے۔ وہ اپنی صفائی میں کیسے کہہ سکتا ہے کہ اس نے پہلے 2 قتل وردی حاصل کرنے کے لیے کیے، کیونکہ تیسرا قتل اسے چودھری فرید الدین کا کرنا تھا جو ایک عورت کے ساتھ اے سی کے 2 برتھوں والے کمپارٹمنٹ میں سفر کر رہا تھا۔ اس کی بات کا یقین کون کرے گا؟ خود کنڈکٹر گارڈ بتائے گا کہ اس میں تو ملک عبد القیوم صاحب اپنی بیگم کے ساتھ سفر کر رہے تھے۔ خود میں نے ان کا ٹکٹ چیک کیا تھا۔ نازی کا قتل خود بخود اس کے سر منڈ دیا جائے گا۔ اب میں دیکھتا ہوں نادر شاہ سے کیسے بچاتا ہے۔ وہ اپنے دفاع میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ اسے تو قتل کا حکم دینے والا نادر شاہ تھا۔ ایسا کہنے کے بعد اسے عدالت سے سزائے موت ہوتی نہ ہوتی، نادر شاہ ضرور مروا دیتا۔ میں نے باتھ روم کا دروازہ بند کیا اور واپس اپنے کیبن میں آ گیا۔ گھڑی رات کے 10 بجا رہی تھی، مگر میری صورت پر شاید 12 بجے تھے کہ نورین نے مجھے غور سے دیکھا۔ تم مجھ سے کیا چھپا رہے ہو اور کیوں؟ اس نے خفگی سے پوچھا۔ میں نے کم سے کم الفاظ کا انتخاب کیا اور اسے بتا دیا۔ نادر شاہ نے جن کو میرے قتل پر مامور کیا تھا، انہوں نے 2 ویٹرز کو مارا اور باہر پھینک کے خود ان کی وردی چڑھا لی۔ ایک میرے مشورے پر چلتی ٹرین سے کود گیا تھا، دوسرا باتھ روم میں پڑا ہے۔ میں سوچ رہا ہوں اسے پولیس کے حوالے کر دوں۔ تینوں قتل اس کے کھاتے میں، اور اس نے تمہارے بارے میں بتا دیا۔ پھر اس کی سنے گا کون اور اس پر یقین کون کرے گا؟ مسئلہ صرف ایک ہے، نہ میں مدعی بننا چاہتا ہوں اور نہ گواہ، کیونکہ میں ہوں ملک عبد القیوم۔ پھر کیا سوچا تم نے؟ سوچنے کا موقع کب دیا ہے تم نے؟ میں چاہتا ہوں آلو کے ہوش میں آ کر فرار ہونے سے پہلے پولیس اسے پکڑ لے، لیکن یہ بلی کے گلے میں گھنٹی باندھنے والا کیس ہے۔ پولیس کو کیسے معلوم ہوگا کہ فلاں باتھ روم میں ایک پیشہ ور قاتل ریلوے کی ڈائننگ کار کے ویٹر کی وردی میں بے ہوش پڑا ہے؟ میں بتاؤں گا تو پولیس پوچھے گی کہ آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ آپ کا باتھ روم تو آپ کے کیبن میں ہے، آپ باہر والے باتھ روم میں کیوں گئے تھے؟ اس کے بعد میرا بیان، نام، پتہ اور شناختی کارڈ کا چکر۔ یہ تو وہی مسئلہ ہے، ایک کشتی میں شیر، بکری اور گھاس کو لے جانے والا۔ خود پولیس پر تو الہام ہونے سے رہا کہ فلاں جگہ سے بندہ پکڑ لو۔ تم کسی چکر میں پڑنا نہیں چاہتے اور کسی کو معلوم نہیں۔ یہ کام تم کر سکتی ہو نور چشم۔ وہ چیخ مار کے اچھل پڑی۔ میں؟ پاگل تو نہیں ہوگا تم کیا؟ ویسے میرا بھوک سے دم نکلا جا رہا ہے۔ دم کو روکو، تمہیں ہمت سے کام لینا ہوگا، پلیز میری خاطر، میں تمہارے پاؤں پڑتا ہوں۔ اس نے اپنے پیر پیچھے کر لیے۔ ڈرامے مت کرو۔ اس کے لہجے سے واضح تھا کہ اس کی قوت مزاحمت ختم ہو گئی ہے اور اب وہ میری بات سننے پر تیار ہے۔ ڈرامہ تمہیں کرنا ہے، ایک ایکٹ کا شارٹ پلے جس میں تمہیں صرف ایک ڈائلاگ بولنا اور ڈرامہ ختم۔ تم سیدھی طرح بات نہیں کر سکتے۔ بس 5 منٹ کی بات ہے، اس کے بعد میں خود ڈائننگ کار سے تمہارے لیے پورا کچن اٹھا لاؤں گا۔ دیکھو، ہم ایک دوسرے کی مدد کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے۔ ہمیں زندہ رہنا ہے اور اس کے لیے دنیا سے مل کے لڑنا ہے جو ہمیں زندہ رہنے کے مواقع سے محروم رکھنا چاہتی ہے۔ تم یہ برقع اتار کے رکھو، باتھ روم میں جانا ضروری نہیں، تم ساتھ والی بوگی میں جاؤ۔ اچھا چھوڑو، چلتی ٹرین میں یہ تمہارے لیے مشکل ہوگا، اور درمیان کی جگہ تو ایسے ہلتی جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ تم دروازے سے جھانک کے دیکھو، پیچھے والی بوگی اکانومی ہے، اس کی کھڑکیاں کھلی ہوں گی۔ عین ممکن ہے کوئی کھڑکی سے منہ نکالے باہر جھانک رہا ہو یا دروازے میں کھڑا ہو۔ ایک طرف نہیں ہوا تو دوسری طرف ہوگا۔ میں تمہیں پیچھے سے پکڑے رکھوں گا۔ تم ایک چیخ مار کے کہو کہ باتھ روم میں لاش پڑی ہے، اور بس واپس اپنے کیبن میں دوڑ کے آ جاؤ اور برقع اوڑھ کے بیٹھ جاؤ۔ اگر کسی نے تمہاری صورت دیکھی تو یہی بتائے گا کہ ایک بہت خوبصورت جوان لڑکی چیخ رہی تھی۔ وہ کہاں سے آئی تھی، کہاں گئی، یہ کسی کو معلوم نہیں ہو سکتا۔ اگر کسی نے ہمارے کیبن پر نوک کیا تو میں اس سے نمٹ لوں گا کہ میری پردہ نشیں بیوی تو سوئی پڑی ہے۔ مقصد پورا ہو جائے گا، گاڑی رک جائے گی اور پولیس یا کوئی اور باتھ روم میں جا کے آلو کو دیکھ لے گا۔ یہ تو معلوم ہو جائے گا کہ چیخنے والی لڑکی غلط سمجھی تھی، وہ لاش نہیں تھی۔ مگر وہ لڑکی کون تھی، کہاں سے آئی تھی اور کہاں چلی گئی، یہ کسی کو معلوم نہیں ہو سکتا۔ گاڑی کے رکتے ہی میں چلا جاؤں گا ڈائننگ کار والوں کو ڈانٹنے کے لیے کہ شام سے کسی ویٹر نے نہ چائے کو پوچھا نہ ہی کھانے کو۔ جو ہوگا سب تمہارے لیے آ جائے گا۔ آئی بات سمجھ میں؟ اس نے اقرار میں سر ہلایا۔ آ گئی۔